अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बारे में। ये आपको पता है पीपल्स पार्टी के अहम और सरकर्दा रहनुमा हैं। इनकी पीपल्स पार्टी में शमूलियत बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दौरे हुकूमत में उभर कर सामने आई और जो है ये इनके जनूबी पंजाब के अहम लीडर थे। जो पिछले अदवार हुकूमत थे पीपल्स पार्टी के, उनमें ये स्पीकर कौमी असम्बली और मुख्तलिफ वजारतों पर फाइज रहे थे। जब हम बढ़ते हैं इनके दौरे हुकूमत की जानिब तो हमें मालूम होता है कि मुशर्रफ साहब के दौर में जब आम इंतखाबात मुनक्किद कराने का ऐलान हुआ था तो आपको पता है तमाम जो आपकी पॉलिटिकल पार्टीज़ या सियासी जमातें हैं उन्होंने इसमें शिरकत की थी। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया कि इंतज़ामात शुरू कर दिए थे और पीपल्स पार्टी ने भी काफ़ी सियासी सरगर्मियाँ शुरू कर दी थी। मगर आप बदकिस्मती से ये कहें कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को रावलपिंडी में लियाकत बाग के मकाम पर 17 दिसंबर 2007 को 27 दिसंबर 2007 को कत्ल कर दिया गया था। तो मुल्क में जो है ना हालात जो है काफ़ी ख़राब हो गए थे कि मुल्क की सूरत हाल जो है उसमें अमन व अमान जो है वो आपका डिस्टर्ब हो गया था। तो जब इलेक्शन हुए तो उसमें ये हुआ कि वाज़ेह अक्सरियत के साथ पीपल्स पार्टी आपकी उभर कर सामने आ गई थी। तो इसमें जो है जब अब लीडर तो ज़ाहिर सी बात है उनके रहे नहीं थे, तो वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का बतौर वज़ीर आज़म इंतखाब किया गया था। अब हम बढ़ते हैं इनके दौरे हुकूमत की तरफ। इससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट्स देना मत भूलें। जी, तो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का दौर हुकूमत रहा 2008 से 2012 तक। अब हम जब देखते हैं तो 2008 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत हासिल की और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बतौर वज़ीर आज़म बने। वो 2012 तक वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फाइज रहे। उस दौर की अहम इस्लाहात कुछ यूँ थी। आपके सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के भी दौरे हुकूमत में वही इस्लाहात हैं। नंबर 1 पे सनती इस्लाहात के बारे में पढ़ेंगे, नंबर 2 पे हम ज़राई इस्लाहात, नंबर 3 पे हमारा होगा सेहत से मुतालिक इस्लाहात, नंबर 4 पे होगा हमारा माशी इस्लाहात, नंबर 5 पे होगा हमारा माशरती इस्लाहात, नंबर 6 पे होगा हमारा आइनी इस्लाहात, नंबर 7 पे होगा इंतज़ामी इस्लाहात। अब इसके बारे में तफसील से हम पढ़ते हैं। आपकी सनती तरक्की या इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स में काफ़ी स्टेप्स उठाए गए थे, इक़दामात किए गए, लेकिन इस दौर हुकूमत में बिजली और गैस का शदीद बहरान रहा था और तेल की कीमतों में भी इजाफा हुआ था। आपकी ज़रूरी इस्लाहात में किसान दोस्त इक़दामात में 10,000 छोटे काश्तकारों को रियायती ट्रैक्टर्स की फराहमी, अजनास की इमदादी कीमतों में इजाफा और दीगर इक़दामात किए गए। यानी जो आपकी मुख्तलिफ उगने वाली चीज़ें थी उनकी इमदादी कीमत में इजाफा किया गया था और जो छोटे काश्तकार थे उनको रियायती ट्रैक्टर फराहम किए गए थे ताकि ज़राअत में बेहतरी लाई जाए। तालीमी इस्लाहात में उन्होंने हुकूमत ने नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट के ज़रिए से बालिग अफराद को तालीम फराहम करने के लिए तालीमी बालगा प्रोग्राम शुरू किया गया। दहशत गर्दी से मुतासरा इलाकों में तालीमी इदारों की तामीर नौ के लिए इक़दामात किए गए। यानी कि आपकी एजुकेशनल रिफॉर्म्स में उन्होंने एक कमीशन कायम किया था जो था नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट, और फिर तालीमी बालगा के लिए भी उन्होंने प्रोग्राम शुरू किए थे। और जो आपके टेररिस्ट से जो आपके अफेक्टेड इलाके थे, एरियाज़ थे, तो उधर जो है उन्होंने क्या किया था कि दोबारा से तालीमी इदारे जो हैं
ان کو بنانے کے لیے اسٹیپس اٹھائے تھے۔ صحت سے متعلق اصلاحات میں لوگوں کی صحت کی بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہسپتالوں میں ڈاکٹر، نرسیں اور دیگر میڈیکل سٹاف کو بھرتی کیا گیا تھا اور ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا گیا تھا۔ معاشی یا اکنامک ریفارمز میں اس دور کے اہم اقدامات میں 7واں قومی مالیاتی ایوارڈ، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، وسیلہ حق پروگرام، خواتین کی ترقی اور خواتین کے لیے سرکاری ملازمتوں میں 10% کوٹا مختص کرنا جیسے اقدامات شامل تھے۔ یعنی کہ معاشی لحاظ سے خواتین کو جو ہے آپ کی جابز میں انہوں نے 10% کر دیا تھا جو کوٹا تھا۔ تو یہ جو ہے اب ہم آگے بڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ معاشرتی اصلاحات میں خواتین کی ترقی اور تحفظ کے حوالے سے گھریلو تشدد اور دفاتر میں خواتین کو ہراساں کرنے پر سزا کے قوانین کی منظوری اور غربت کو کم کرنے کے لیے اقدامات کیے گئے تھے۔ یعنی خواتین کی ترقی اور تحفظ کے لیے جو ہراسمنٹ ہوتی ہے یا جو آپ کے گھر پہ ان پہ تشدد ہوتا ہے تو اس کے لیے جو ہے نا اس دور میں انہوں نے قوانین بنائے تھے۔ آئینی اصلاحات میں جب ہم دیکھتے ہیں تو سید یوسف رضا گیلانی کے دور میں پاکستان کے آئین میں درج ذیل ترامیم کی گئی تھیں۔ 18ویں ترمیم 2010 میں جب ہم دیکھتے ہیں تو 18ویں آئینی ترمیم 2010 میں منظور ہوئی، جس کے ذریعے سے صوبہ سرحد کا نام بدل کر خیبر پختونخوا رکھ دیا گیا تھا۔ وفاق اور صوبوں کے درمیان آپ کی کنکرنٹ لسٹ کو ختم کر دیا گیا۔ یعنی آپ کی جو پہلے کنکرنٹ لسٹ تھی جس میں آپ کے وفاقی اور صوبائی حکومت قانون بناتی تھی، اور جو وفاقی حکومت جو قانون بناتی تھی اس کو جو ہے نا آپ کہہ سکتے ہیں کہ زیادہ اہمیت دی جاتی تھی یا زیادہ جو ہے اس کو پریفرنس دی جاتی تھی، جیسے کہ آبادی کے لیے، تعلیم کے لیے، شادی اور طلاق وغیرہ کے قوانین ہوتے تھے۔ لیکن اب یہ جو ہے نا کنکرنٹ لسٹ جو ہے آپ کی وہ ختم کر دی گئی تھی، اور جو ہے نا صوبے اپنے خود ہی قوانین بنا سکتے تھے۔ اعلیٰ عدالتوں کے ججوں کے تقرر کے لیے جوڈیشنل کمیشن آف پاکستان اور ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی تھی۔ آپ کی پھر ہے 19ویں ترمیم 2010۔ اس ترمیم کے منظور ہونے کے بعد جوڈیشل کمیشن کے ارکان کی تعداد 7 سے بڑھ کر 9 ہو گئی تھی۔ جو 19ویں ترمیم آپ کی 2010 میں آئی تھی اس میں اراکین کی تعداد بڑھا دی گئی تھی۔ 20ویں ترمیم 2012 میں اس ترمیم کے تحت سینیٹ، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے 28 ممبران کے ضمنی انتخابات کو قانونی تحفظ فراہم کرنا تھا۔ آپ کے انتظامی اصلاحات میں دہشت گردی کے خلاف جنگ کامیابی سے جاری رہی۔ آغاز حقوق بلوچستان کے تحت صوبہ بلوچستان کو جائز حقوق دیے گئے۔ گلگت بلتستان کی داخلی خود مختاری سمیت متعدد انتظامی اقدامات کیے گئے۔ یعنی کہ بلوچستان کے بلوچوں کو ہمیشہ یہی رہا کہ ان کو نہیں جائز حقوق دیے جاتے، تو اس میں جو ہے ان کو جائز حقوق دیے گئے۔ اور گلگت بلتستان کو پہلے جو ہے نا آپ کا وفاق ہینڈل کرتی تھی، تو ان کے جو ہے نا داخلی خود مختاری سمیت ان کو دیا گیا کہ وہ خود ہی اپنے جو ہیں اپنے علاقے کے ڈیسیژن لیں، تو بہت سارے اقدامات باقی بھی کیے گئے تھے۔ تو حکومت کا یہ خاتمہ ہوا تھا 19 جون 2012 کو توہین عدالت کے مقدمے میں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت سید یوسف رضا گیلانی کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا۔ اس کے بعد راجہ پرویز اشرف 2013 تک وزیر اعظم رہے۔ یہ تھے سید یوسف رضا گیلانی صاحب، جو کہ اپنی پاکستان کی تاریخ میں اب تک سب سے زیادہ جو ہے وہ طویل مدت کے لیے وزیر اعظم رہنے کا جن کو اعزاز بھی حاصل ہے۔ یہ پیپلز پارٹی کے دور حکومت تھا، میں کو پہلے بتا چکی ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔